तहज्जुद फर्ज नमाजों के बाद सबसे अफजल नमाज है। और नाजरीन, ये खास दुआओं की कबूलियत का वक्त है। अल्लाह अकबर, तहज्जुद पढ़ के जो दुआ मांगने का मजा आता है, और अल्लाह करे हम ऐसी दुआएं मांगने वाले बन जाएं कि मैं जानूं मेरा रब जाने। अकेले में जानमाज बिछाएं, रात का पहर हो, हाथ उठे और आंसू बहें, यकीन करें ये वो वक्त है आप जो मांगेंगे अता किया जाए। और नबी पाक भी रात को उठकर दुआएं मांगते गिर गया। अगर आप भी चाहते हैं ना आपकी दुआएं कबूल हो, कई लोग कहते हैं, मिलते भी हैं, हजरत दुआ कबूल नहीं होती, काबे के सामने भी दुआ की हमने, मदीने में भी दुआ की, फला जगह भी दुआ कराई, दुआ कबूल नहीं होती। चेक कीजिए रोजी हलाल है या हराम है। मैं आज आपको एक ऐसी रिवायत सुनाने जा रहा हूं कि जब भी पढ़ते हैं ना या इसको सुनते हैं, कहते हैं ना वो रोंगटे खड़े हो जाते हैं। ये तौरात शरीफ में रिवायत है कि अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है, ऐ मेरे बंदे, क्या तुझे मुझसे हया नहीं आती कि तू रास्ते में चल रहा होता है, तेरे पास अपने किसी भाई का खत आता है तो तू रास्ते से हट जाता है, बैठकर उसके एक एक हर्फ को गौर से पढ़ता, यहां तक कि उसका कोई लफ्ज नहीं छोड़ता, जबकि मेरी किताब मैंने तेरी तरफ नाजिल की। देख इसमें तेरे लिए कितनी तफसील है, मैंने कितनी बार तुझे समझाया ताकि तू इसमें गौर करे, फिर भी तू इससे मुंह फेरता है। क्या मेरा मर्तबा तेरे नजदीक तेरे भाइयों से भी कम है? अब आज के दौर में जरा समझिएगा, पास पढ़ रहे हो, अभी मस्जिद में हमारे मोबाइल पर मैसेज आया, मैसेज आने की ट्यून आए हैं, बेल बजे, व्हाट्सएप आया है, पता चल गया है। अब दिल में ख्याल आना शुरू होगा, पता नहीं किसका होगा, क्या लिखा होगा, क्या पैगाम होगा, जल्दी से मोबाइल निकालो, चेक करो, मिस ना हो जाए। कॉल आई है, फौरन देखेंगे किसकी आई है, हैं? गौर कीजिए, अल्लाह फरमा रहा है, कितनी हकीकत बात है कि हम मस्जिद में, नमाज में, सफर में, ट्रेवल में मैसेज आए छोड़ते नहीं। यही तो बात तौरात में फरमाई ना कि तेरे भाई का तेरे पास खत आया, पैगाम आया, तो उस रास्ते से रुक जाता है, एक एक हर्फ बगौर पड़ता है। और मैंने जो तुझ पर किताब नाजिल की, तेरे पास उसके लिए टाइम नहीं है? कितनी हिदायत की बातें हैं, कितना तुझे उसमें समझाया है, कितना तुझे बताया है। फिर अगला जुमला, जो आखिरी जुमला है ना, वो हिला देता है कि रब फरमाता है कि मेरा मर्तबा तेरे नजदीक तेरे भाइयों से भी कम है, हमारी फैमिली से भी कम हमारे पास अल्लाह का मर्तबा हो गया। माअल्लाह, फैमिली का मैसेज मिस नहीं करते, बॉस का मैसेज मिस नहीं करते, दोस्तों का मैसेज मिस नहीं करते हैं, रात को आधी रात को उठकर भी मोबाइल चेक करते हैं। कुरान भी तो मैसेज है ना, और अल्लाह का मैसेज है, राह नजात है, राह हिदायत है, कितने खजाने हमारे लिए। अच्छा, मैं और आप व्हाट्सएप पढ़ें, हर व्हाट्सएप पढ़ने का तो सवाब नहीं ना, कुरान जितना पढ़े सवाब है, हर हर लफ्ज पर सवाब है। और बरकतें कैसी हैं, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। एक सहाबी है हज़रत साबित बिन कैस, उनका घर जो है, रात के वक्त उनका घर ऐसे चमकता था जैसे रोशन चराग चमकता। उस जमाने में तो बिजली का इंतजाम नहीं था, तो लोगों ने नबी पाक से तस्करा किया कि हुजूर, साबित बिन कैस का घर पूरे मोहल्ले में चमकता रहता है चराग की तरह। तो नबी पाक ने पता क्या फरमाया, साबित बिन कैस जरूर रात को सूरह बकरा की तिलावत करते होंगे। साहबा ने आके पूछा, क्या ऐसा ही है? कहते हाँ, मैं रोज रात को सूरह बकरा की तिलावत करता। यानी अब गौर करें कि कुरान पढ़ने पर सवाब, बरकतों का नुज़ूल, फरिश्तों का नुज़ूल है, हिदायत अलग मिल रही है, गाइडेंस अलग मिल रही है, बट वी हैव नो टाइम टू रीड कुरान एंड हैव नो टाइम टू अंडरस्टैंड कुरान। लेकिन जो मैसेजेस आ रहे हैं, जो ईमेल्स आ रही हैं, जो व्हाट्सएप आ रहे हैं, सब पढ़ रहे हैं, सब देख रहे हैं, मिस ना हो जाए। कितनी बड़ी बात है कि अल्लाह के पैगाम के लिए वक्त नहीं है। हम मुसलमान हैं, हम क्या ये जवाब दे सकेंगे क़यामत के दिन कि अल्लाह बड़ा बिजी था, टाइम नहीं था, बिजी लाइफ थी, फैमिली लाइफ थी? नहीं मेरे प्यारे इस्लामी भाई, इसको महसूस कीजिए। उल उखदूद के बारे में मुफस्सिरीन का इख्तिलाफ है कि ये कौन लोग थे और उनका क्या वाकया था। इस बारे में हजरत सुहेब रदियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि अगली उम्मतों में एक बादशाह था जो खुदाई का दावा करता था, और एक जादूगर उसके दरबार का बहुत ही मुकर्रब था। एक दिन जादूगर ने बादशाह से कहा कि मैं अब बूढ़ा हो चुका हूं
लिहाजा तुम एक लड़के को मेरे पास भेज दो ताकि मैं उसको अपना जादू सिखा दूं। चुनाचे बादशाह ने एक होशियार लड़के को जादूगर के पास भेज दिया। लड़का रोजाना जादूगर के पास आने जाने लगा, लेकिन रास्ते में एक ईमानदार राहिब रहता था। लड़का एक दिन उस राहिब के साथ बैठा। वो राहिब ईमान वाला था। उसकी बातें लड़के को बहुत पसंद आ गई। चुनाचे लड़का जादूगर के पास जाने आने में रोजाना उस बुजुर्ग के पास बैठने लगा। एक दिन लड़के ने देखा कि एक बड़ा मुहीब जानवर, बड़ा खतरनाक सा जानवर जो है रास्ते में खड़ा है। अब उसने कहा कि आज ये फैसला हो जाएगा कि जादूगर अफजल है या वो बुजुर्ग जिनके पास मैं बैठता हूं जो अल्लाह और उसके दीन की बातें करते हैं। चुनाचे लड़के ने एक पत्थर उठाकर ये दुआ मांगी कि या अल्लाह अज़्ज़ा वजल, अगर तेरे दरबार में इस बुजुर्ग का, इस राहिब का मजहब जादूगर से ज्यादा मकबूल और महबूब हो तो इस जानवर को इसी पत्थर से मकतूल कर दे। ये दुआ करके उस लड़के ने जब उस इतने बड़े जानवर को पत्थर मारा तो बहुत बड़ा जानवर एक छोटे से पत्थर से कत्ल होकर मर गया। लोगों का रास्ता खुल गया। लड़के ने उस बुजुर्ग को जाकर ये पूरा वाकया बयान किया तो राहिब ने कहा कि ऐ लड़के, खुदा अज़्ज़ा वजल के दरबार में तेरा मर्तबा बहुत बुलंद हो गया है, लिहाजा अब तू अनकरीब इम्तिहान में डाला जाएगा, इसलिए किसी को मेरा पता ना बताना और इम्तिहान के वक्त सब्र करना। उसके बाद ये लड़का इस कदर साहिब करामत हो गया कि उसकी दुआओं से मादरजाद अंधे और कोड़ी शिफा पाने लगे। रफ्ता रफ्ता बादशाह के दरबार में भी इसका चर्चा होने लगा। बादशाह का एक बड़ा ही मुकर्रब हमनशीन था जो बादशाह का बड़ा करीबी साथी था, वो अंधा हो गया। उस लड़के के पास बहुत सारे हदिये, बहुत सारे गिफ्ट्स, तहाइफ लेकर आया और अपनी बसारत के लिए दुआ का तालिब हुआ कि दुआ कर दे मेरी आंखें आ जाएं। तो अब लड़के ने कहा कि अगर तू अल्लाह तबारक व तआला पर ईमान ले आए तो मैं तेरे लिए दुआ करूंगा। चुनाचे वो ईमान ले आया और लड़के ने उसके लिए दुआ कर दी। फौरन ही वो आंख वाला हो गया और बादशाह के दरबार में गया तो बादशाह ने पूछा कि तुम्हारी आंखों में बसारत कैसे आ गई, आंखें कैसे आ गई? तो उसके बड़े करीबी साथी ने कहा कि मेरे रब ने मुझे बसारत अता फरमाई है। बादशाह गज़बनाक हो गया और कहने लगा कि मेरे सिवा भी कोई तेरा रब है? तो उसने कहा हाँ, अल्लाह ताला मेरा और तेरा दोनों का रब है। तो अब बादशाह ने उसको पकड़ लिया, उसको तरह तरह की सजाएं देकर पूछा कि ये बातें तुझे किसने बताई हैं? तो अब उसने लड़के का नाम बता दिया। फिर बादशाह ने उस नौजवान को कैद करके इस कदर मारा पीटा कि उसने राहिब का नाम बता दिया, उस बुजुर्ग का नाम बता दिया। बादशाह ने राहिब को गिरफ्तार किया और उसको कहा कि अपना अकीदा छोड़ दो। उस बुजुर्ग ने, उस राहिब ने साफ साफ कह दिया कि मैं अपने अकीदे पर आखिरी दम तक कायम रहूंगा, ईमान से मुंह नहीं मोड़ूंगा। ये सुनकर बादशाह आग बगूला हो गया, बड़ा गुस्से में आया। उसने राहिब के सर पर आरा चलवाकर 2 टुकड़े कर दिए, यानी उसको यूं समझिए ब्लेड के जरिए 2 टुकड़े कर दिया गया। इसके बाद बादशाह ने अपने मुकर्रब हम नशीन के सर पर, अपने बड़े करीबी साथी के ऊपर भी जो अल्लाह पर ईमान लाया था इस बिना पर, उस पर भी आरा चलवा दिया, उसके भी 2 टुकड़े करवा दिए। अब लड़के को, उस नौजवान को सिपाहियों के सिपुर्द किया और हुक्म दिया कि इसको पहाड़ की चोटी पर ले जाओ और ऊपर से धक्का दे दो। अब उस लड़के को जब पहाड़ पर ले जाया गया तो वहां उसने दुआ मांगी। एक जलजला आया और बादशाह के सिपाही जलजले के झटकों से हलाक हो गए और लड़का सलामती के साथ फिर बादशाह के सामने आकर खड़ा हो गया। फिर बादशाह ने गैज़ो गजब में भरकर हुक्म दिया कि इस लड़के को कश्ती पर बिठाकर समुद्र में ले जाओ और समुद्र की गहराई में ले जाकर इसको समुद्र में फेंक दो। चुनाचे बादशाह के सिपाही इसको कश्ती में बिठा कर ले गए। कश्ती में जाने के बाद इस लड़के ने फिर दुआ मांगी तो अब मेरे बीच इस्लामी भाइयों, वो कश्ती जो थी वो गर्क हो गई पानी में, सब सिपाही हलाक हो गए। लड़का फिर सेहत और सलामती के साथ बादशाह के सामने आकर खड़ा हो गया। बादशाह हैरान रह गया कि कोई तदबीर कारगर नहीं हो रही, इसको मारने में हम कामयाब नहीं हो रहे। फिर उसी लड़के ने बादशाह से कहा कि अगर आप मुझे वाकई शहीद करना चाहते हैं तो सिर्फ एक ही सूरत है, मुझको सूली पर चढ़ाएं और ये पढ़कर मुझ पर तीर मारें, बिस्मिल्लाहि रब्बिल गुलाम। चुनाचे इसी तरकीब से बादशाह ने उस लड़के को तीर मारकर शहीद कर दिया। कहते ना अल्लाह वालों की मौत भी निराली होती है। ये मंजर देखकर हजारों के मजमे ने बुलंद आवाज से ये ऐलान करना शुरू कर दिया कि हम इस लड़के के रब पर ईमान लाए। एक तरफ तो ईमान लाने पर शहीद किया जा रहा है, आरों से चीरा जा रहा है, मगर उस मौत को देखकर, उस शान को देखकर अब हजारों का मजमा
رب پر ایمان لے آیا۔ اب بادشاہ غصے میں بھوکھرا گیا، اس نے ایک بہت بڑا گڑھا کھدوایا اور اس میں آگ جلوائی۔ جب آگ کے شعلے خوب بلند ہونے لگے تو ایمانداروں کو پکڑ پکڑ کر اس آگ میں اس نے ڈلوانا شروع کر دیا، یہاں تک کہ 77 مومنین 77 ایمان والوں کو آگ میں جلا ڈالا گیا۔ آخر میں ایک ایمان والی عورت کو لایا گیا کہ جس کے ہاتھ میں بچہ تھا، گود میں بچہ تھا۔ اب جب بادشاہ نے اس کو بھی آگ میں ڈالنے کا حکم دیا تو وہ عورت کچھ گھبرائی، ماں جو ٹھہری، لیکن اس دودھ پیتے بچے نے کہا، اے میری ماں صبر کر، تو حق پر ہے۔ بچے کی آواز سن کر اس ماں کا جذبہ ایمانی بیدار ہو گیا اور وہ مطمئن ہو گئی۔ پھر ظالم بادشاہ نے اس مومنہ کو اس کے بچے کے ساتھ آگ میں پھینک دیا۔ اے میرے بیٹے اسلامی بھائیو، واقعہ تو بھی آگے بیان کرنا ہے، مگر کیا درس ہے، کیا واقعہ ہے۔ ہم تو گھر بیٹھے مومن بنے، ہمارے ماں باپ مسلمان تھے، ہمارے کانوں نے پہلی آواز اللہ اکبر کی سنی۔ ایسا بھی دور آیا اس دنیا میں کہ کلمہ پڑھنے والوں کو کاٹا گیا، کلمہ پڑھنے والوں کو جلا دیا گیا۔ ہم اپنے ایمان کی کب قدر کریں گے؟ اللہ کی اس نعمت کا کب شکر ادا کریں گے؟ اور کب اپنے اس ایمان کی سلامتی کی فکر کریں گے؟ اے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں، ہم بڑے خوش نصیب ہیں جنہیں ایمان ملا ہے۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی امت میں ہمیں شامل کیا گیا ہے۔ اللہ کا اس نعمت پر خوب شکر بھی ادا کیجیے اور اسی کے شکرانے میں رب کی نافرمانی سے بچیے۔ جس کریم نے ہمیں اتنی آسانی سے ایمان عطا کیا ہے، ہمیں اس کریم کی نافرمانی نہیں کرنی چاہیے۔ آگے چلتے ہیں اس واقعے میں کہ بادشاہ اور اس کے ساتھی جو تھے اس گھڑے کے کنارے مومنین کے آگ میں جلنے کا منظر کرسیوں پر بیٹھ کر دیکھ رہے تھے اور اپنی کامیابیوں پر خوشی منا رہے، کہہ لگا رہے تھے۔ ایک دم قہر الہی نے ظالموں کو اپنی گرفت میں لے لیا۔ وہ اس طرح کہ خندق کے آگ کے شعلے اس قدر بھڑک کر بلند ہوئے کہ بادشاہ اور اس کے ساتھیوں کو بھی آگ کی لپیٹ میں لے لیا اور سب کے سب لمحہ بھر میں جل کر راکھ ہو گئے، اور باقی تمام دوسرے مومنین کو اللہ تعالیٰ نے ان کفار اور ظالموں کے شرور سے بچا لیا۔ میٹھے اسلامی بھائیوں، اس واقعے سے کیا سبق ملا؟ عموماً خدا کی طرف سے امتحان ہوا کرتا ہے اور بوقت امتحان مومنین کو بلاؤں اور مصیبتوں پر صابر و شاکر رہنا ہی ان کے امتحان کی کامیابی ہوتا ہے۔ یہ بھی معلوم ہوا کہ ایمان کامل کی نشانی یہی ہے کہ راہ خدا میں جو مشکلات آئیں، جو پریشانی آئے، ان مصیبتوں اور تکلیفوں سے گھبرا کر کبھی تذبذب میں، ہیزیٹیشن میں مبتلا نہیں ہوتے، بلکہ مومن خواہ پھولوں کے ہار کے نیچے ہو یا تلوار کے وار کے نیچے ہو، پانی میں غرق کیا جائے یا آگ کے شعلوں میں جلایا جائے، ہر حال میں بہر صورت وہ اپنے ایمان پر استقامت و استقلال کے ساتھ پہاڑ کی طرح قائم رہتا ہے اور اس کا خاتمہ ایمان پر ہی ہوتا ہے۔ یہ وہ سعادت عظمیٰ ہے جس کو نصیب ہو جائے اس کی خوش بختیوں کی معراج ہو جاتی ہے، اور وہ خدا عز و جل اور اس کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں وہ قرب حاصل کر لیتا ہے کہ آسمانوں کے فرشتے اس کے اعلیٰ مراتب کی سر بلندیوں کے مداح اور ثناخواں بن جاتے ہیں۔ اللہ مجھے بھی آپ کو بھی جوش ایمانی نصیب فرمائے، ایمان کی قدر کرنا نصیب فرمائے، قرآن پاک پڑھنا اور اسے سمجھنے کا جذبہ نصیب فرمائے۔ حضرت آدم کے ہر بار یعنی بی بی حوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جب پریگننسی ہوتی تھی، حمل ہوتا تھا، تو ایک لڑکا پیدا ہوتا، ایک لڑکی پیدا ہوتی۔ اللہ کی شان دیکھیں، اللہ نے اس نسل انسانی کو اس اپنے حکمت بھرے انداز میں چلایا کہ ہر حمل میں ایک لڑکا پیدا ہوتا، ایک لڑکی پیدا ہوتی، اور جب اگلے حمل میں ایک اور لڑکا لڑکی پیدا ہوتی تو ان کا آپس میں نکاح ہو سکتا تھا۔ یعنی مثال کے طور پہ ایک باری میں جو لڑکا اور لڑکی پیدا ہوتے وہ بھائی بہن کہلاتے تھے، مگر اگلی باری میں جو لڑکا لڑکی پیدا ہوتے وہ ان کے بھائی بہن نہیں، اس حوالے سے نہیں ہوتے تھے کیونکہ ان کا نکاح جائز تھا، اور یہ اس زمانے کی شریعت میں جائز تھا، اور اس لیے ضروری تھا کہ اسی سے نسل انسانی نے آگے بڑھنا تھا۔ اب اللہ کی شان دیکھیں کہ حضرت آدم علیہ السلام کے جو دو بیٹے تھے، قابیل اور حابیل۔ پہلے قابیل پیدا ہوتا ہے۔ اچھا، قابیل کے ساتھ معاملہ یہ تھا کہ اس کے ساتھ جو لڑکی پیدا ہوئی اس کا نام جو تھا وہ اکلیمہ تھا، وہ بڑی خوبصورت تھی۔ حابیل کے ساتھ جو لڑکی پیدا ہوئی اس کا نام لیوزا تھا۔ اب جب دونوں بڑے ہو گئے تو اسی شریعت کے قانون کے مطابق حضرت آدم علیہ السلام نے قابیل سے کہا کہ تمہارا نکاح لیوزا سے ہوگا، اور حابیل کو کہا کہ تمہارا نکاح اکلیمہ سے ہوگا۔
قابیل کہتا ہے نہیں، میرا نکاح تو اکلیما سے ہونا چاہیے۔ حضرت آدم نے سمجھایا وہ تمہارے ساتھ پیدا ہوئی ہے، وہ تمہاری بہن ہے، تمہارا اس سے نکاح نہیں ہو سکتا۔ وہ کہتا ہے نہیں، یہ تو آپ کا بنایا ہوا اصول ہے نا، میں نے نکاح کرنا ہے تو اکلیما سے ہی کرنا۔ اب حضرت آدم علیہ نبینا علیہ السلام نے کہا اچھا ٹھیک ہے، ایسا کرو کہ تم دونوں بھائی اپنی اپنی قربانیاں پیش کرو، اللہ کی بارگاہ میں قربانی پیش کرتے ہیں، جس کی قربانی قبول ہو جائے گی ہم سمجھیں گے کہ اس کی بات مان لی گئی۔ اب کیا ہوا، اس زمانے میں صدقہ یا جو بھی پیش کیا جاتا تھا صدقہ، وہ قبول کیسے ہوتا تھا، قربانی کیسے قبول ہوتی تھی کہ آسمان سے آگ آتی تھی اور اس صدقے کو، اس کو آگ لے کر چلی جاتی تھی۔ سرکار دو عالم علیہ السلام کی امت پر ایک اور مہربانی پتہ ہے کیا کی ہے؟ بہت ساری مہربانیوں میں ایک مہربانی یہ ہے کہ ہمارا صدقہ، ہماری قربانی ہم خود بھی استعمال کرتے ہیں، ہم آپس میں غریبوں میں بانٹ دیتے ہیں۔ ہماری قربانی کو آگ نہیں کھاتی، ورنہ پہلے جو بھی چیز پیش کی جاتی تھی وہ آگ لے جاتی تھی۔ سمجھ رہے ہیں بات کو؟ ہم آج کل کیا کرتے ہیں، صدقہ غریبوں میں بانٹ دیتے ہیں، رشتہ داروں میں بانٹ دیتے ہیں، قربانی کرتے ہیں، خود بھی کھاتے ہیں، دوسرے لوگ بھی کھاتے ہیں۔ ایسا نہیں تھا پہلے، یہ بھی اس امت پر مہربانی کی گئی ہے۔ تو بہرحال اب کیا ہوا کہ دونوں نے اپنی اپنی قربانی پیش کی۔ قابیل کھیتی باڑی کرتا تھا اور حابیل جو تھے وہ بکریاں چراتے تھے، تو قابیل اناج کا ایک ڈھیر اس نے رکھ دیا پہاڑ کے اوپر، اور حابیل نے ایک بکری جو تھی وہ رکھ دی۔ اب ایسا ہی ہوا کہ آگ آئی اور آگ آ کر بکری کو جو ہے وہ لے گئی اور قابیل کے گندم کو چھوڑ دیا گیا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ حابیل کی قربانی قبول ہو گئی، اور حضرت آدم نے یہی فرمایا کہ اب اکلیما کا حقدار یہ ہے۔ اب یہ فیصلہ تو آپ نے سنا دیا، مگر اب قابیل جو بھائی تھا اس کے دل میں اپنے بھائی کے لیے حسد پیدا ہو گیا کہ یہ وہ لڑکی ہے جس سے مجھے شادی کرنی تھی، اس کو مل گئی، اور بالآخر اس حسد کی بنا پر قابیل نے حابیل کو قتل کر دیا۔ اس دنیا میں سب سے پہلا اگر قتل ہوا ہے تو وہ بھائی نے اپنے بھائی کا کیا ہے، اور وجہ کیا بنی؟ حسد وجہ بنی۔ حسد کیوں ہوا؟ ایک عورت کی وجہ سے ہوا۔ اس سب باتوں کو سمجھنا ہے۔ ایک بندہ جو ہے مردود ہو گیا تکبر کی وجہ سے، حسد کی وجہ سے۔ دوسرا بھائی نے بھائی کو قتل کیا حسد کی وجہ سے اور عورت کی وجہ سے۔ سمجھنی یہ باتیں کہ یہ کتنے پرانے گناہ ہیں، یہ کتنے بڑے فتنے ہیں جو آج بھی مسلمانوں کے دلوں میں بس رہے ہیں، اور مسلمانوں کو اس کی پرواہ نہیں ہے۔ حدیث پاک کا مضمون ملتا ہے کہ جب تک دنیا میں کوئی بھی قتل ناحق کیا جائے گا، اس کا گناہ جو ہے قتل کرنے والے کو تو ملے گا ہی، قابیل کو بھی ملے گا، کیونکہ اس نے یہ طریقہ ایجاد کیا۔ ایک اور بات سیکھنے کو ملی کہ جو گناہ کا طریقہ ایجاد کرتا ہے، گناہ پر لوگوں کو لگا دیتا ہے، لوگوں کو کوئی ایسا راستہ بتاتا ہے جس سے بندہ گناہ کرے، گناہ کرنے والے کو تو وہ گناہ ملتا ہے جس نے یہ راستہ بتایا، جس نے لوگوں کو لگایا، یہ گناہ جاریہ اس کے لیے بھی ہوتا۔ تو اب کیا ہوا، قابیل نے حابیل کو قتل تو کر دیا، مگر جس کو پتا نہیں تھا لاش کو کرنا کیا ہے، اس وقت تک تو مرا ہی نہیں تھا نا۔ اب تو ہمیں پتا ہے کہ مرنے کے بعد دفنایا جاتا ہے، اس وقت تک تو دنیا میں کوئی مرا ہی نہیں تھا۔ اب اس نے کیا کیا، اپنے بھائی کی لاش کاندھے پر اٹھا کر کئی دنوں تک گھومتا رہا، کروں کیا اس لاش کا۔ تو پھر اللہ کی شان دیکھیں، قرآن پاک میں یہ واقعہ موجود ہے کہ اللہ کریم نے دو کوے بھیجے، ان کی آپس میں لڑائی ہوئی اور ایک کوے نے دوسرے کوے کو مار دیا۔ جب وہ مر گیا تو پنجے سے زمین کھود کر اس کوے نے دوسرے کوے کو زمین میں دبا دیا۔ تو قابیل کو پتا چلا کہ اچھا لاش کو دفنایا جاتا ہے۔ اب اس نے اپنے بھائی کو دفنایا، مگر اس کے چہرے کا نور چھن گیا، وہ بڑی عجیب و غریب آفت میں مبتلا ہوا۔ اور ایک دن سرکار عالی وقار مکی مدنی تاجدار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے چہرہ مبارک پر بڑی خوشی کے آثار تھے۔ حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، میرے ماں باپ آپ پر قربان، آج آپ کے چہرہ انور پر بڑی خوشی کے آثار ہیں۔
سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بے شک ابھی جبریل امین علیہ السلام میرے پاس آئے، کہا اے محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، جس نے آپ پر ایک بار درود پاک پڑھا اللہ پاک اس کے اعمال نامے میں 10 نیکیاں لکھے گا اور 10 گناہ مٹا دے گا اور 10 درجات بڑھا دے گا۔ ان پر درود جن کو کسے بے کساں کہیں، ان پر درود جن کو کسے بے کساں کہیں، ان پر سلام جن کو خبر بے خبر کی ہے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔